तो मेरे पाकिस्तानियों, आओ हम वादा करें, हम अपने आप के साथ वादा करें, अपने वतन के साथ वादा करें, अपने लोगों के साथ वादा करें, अपने बच्चों के साथ वादा करें कि उनका मुस्तकबिल हम बदल के रहेंगे। हम अपने वतन में वो दुनिया बनाएंगे कि लोग उसके ऊपर इश्क करें। और हम कर सकते हैं। हमारे मुल्क में बहुत बहुत मदनियात, मिनरल्स हैं जिसके ऊपर नजर है। हम जोग्राफिकली बेस्ट, दुनिया के नक्शे के ऊपर बेस्ट जगह पर है। हमारा जो जोग्राफिया है। हम लोगों में, हम लोग मेहनती हैं, हम लोग टैलेंटेड हैं, हम इंटेलिजेंट हैं। हमें सिर्फ अपने अंदर झांकने की जरूरत है। इमरान खान ने, मेरे लोगों, आप लोगों में कुछ देखा तो वो बंदा आप लोगों पे यकीन करके बैठा। उसको हमेशा से यकीन है। यही है हम लोग जो हैं, जिनके ऊपर लोग बैठ के, खुद ही बैठ के अपने कीड़े पाकिस्तानी निकालते हैं। हर प्लेटफॉर्म पे बैठ के कहते हैं हम ये, उन्हीं लोगों में इमरान खान ने। और मैं भी यही कहती हूँ कि पाकिस्तानी दुनिया की बेहतरीन कौम है। ये थिंक टैंक्स, आप सुने इनको, इंटरनेशनली बैठ के इनको सुने। ये कहते हैं पाकिस्तान के ऊपर जितनी भी कॉन्स्पिरेसीज की गई क्यों नाकाम हुई, लोग डिस्कस होते हैं पूरी दुनिया में आप लोगों की वजह से। क्योंकि आप लोग इतने मजबूत इरादों के मालिक हैं। इरादे जिनके पुख्ता हों, नजर जिनकी खुदा पर हो, तलातम खेस मौजों से वो घबराया नहीं करते। आप दुनिया की वो बेहतरीन कौम है। जब दीन मुल्क पर बात आती है तो आप लोग अपने सारे इख्तिलाफात भूल के इकट्ठे हो जाते हैं। तन, मन, धन हर चीज़ की बाज़ी लगाते हैं। और आप लोगों पर यकीन है इमरान खान को। आप इमरान खान का मान है क्योंकि इमरान खान आपकी काया पलटना चाहता है। अपने इस मुल्क को दुनिया का वो मुल्क बनाना चाहता है जो लोग देखें वो हैरान हो जाएं। क्या ये वही पाकिस्तान है? बन सकता है, बन सकता है। अगर हम अपने मुल्क को आज़ाद करवा लें उस माफिया से जो चाहता है कि हम उनके मुल्कों में आकर दो सेकंड क्लास शहरी बने, हम बोट्स में डूब कर मर जाएं, हम गुलामी करें। अभी ही वक्त है कि हम अपने उस लीडर को, और अल्लाह ताला ने इमरान खान को ये बात याद रखें। मैं यकीन से आपको कहती हूँ, अल्लाह ताला ने इमरान खान को, पहले अल्लाह ने इमरान खान को ये शऊर दिया। वो तो बाहर के मुल्कों में पढ़ रहा था, पढ़ा, क्रिकेट खेली, बाहर रहा ज्यादातर। अल्लाह ताला ने स्पोर्ट्समैन स्पिरिट दी, खेल के मैदान में खिला के वो एंड्योरेंस दी कि कभी जितना मर्जी कुछ भी हो जाए, यू डोंट हैव टू गिव अप। जिस बंदे में स्पोर्ट्समैन स्पिरिट होती है वो हार नहीं मानता, चाहे कुछ भी हो जाए। आखिर तक उसको होता है कि मैं जीतूंगा। वो हमेशा पॉजिटिव सोच रखता है, उसमें बर्दाश्त ज्यादा होती है, हिम्मत ज्यादा होती है। वो इतनी जल्दी टूटता नहीं है। उसके अज़ाब मजबूत होते हैं। अल्लाह ने इमरान खान को उस तरीके से तैयार किया, प्रिपेयर किया इस कौम इस कौम के लिए। अल्लाह ताला ने इमरान खान को इस कौम के लिए क्रिकेट खिलाया। और पहले उसने वर्ल्ड कप जीता इस कौम के लिए। उसके बाद 26 साल अल्लाह ने उसका ध्यान इस तरफ किया कि उसने 26 साल इस कौम को तरबियत दी, लम्हा बा लम्हा। आज इमरान खान वो जिन बन चुका है, उसको कोई मार नहीं दे सकता। वो शऊर बन चुका है, वो इतना बड़ा लीडर और रहनुमा बन चुका है कि उसको कोई खत्म नहीं कर सकता। इसलिए कि अल्लाह ने बनाया उसे। जब एक शऊर होता ना, वो कभी नहीं मरता। आज नहीं तो कल इस पाकिस्तान ने इमरान खान के शऊर के साथ ही आजाद होना है, हकीकी आजादी हासिल करनी है और दुनिया के नक्शे के ऊपर बेहतरीन मुल्क बन के उभरेगा। अब आप लोग जाते हैं ना दुनिया में धक्के खाने, हम लोग आते हैं ना, फिर लोग आएंगे हमारे मुल्क में।
لوگ آئیں گے اس پاکستان میں، مگر عمران خان جو کہ ہمارا لیڈر ہے، ایک قوم کو لیڈ کرنے کے لیے ضرورت ہوتی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو واپس لانا ہے۔ آپ لوگ عمران خان کو واپس لائیں گے، آپ لوگ کوشش کریں گے، آپ لوگ ہمت کریں گے، کیونکہ آپ لوگ بڑے مضبوط ارادوں کے مالک ہیں۔ آپ لوگوں جیسی قوم دنیا میں نہیں ہے۔ کمپیئر کریں اپنے آپ کو ہر دنیا کے ملک سے، ہر قوم سے۔ ابھی جو تھوڑی سی جنگ ہوئی، تو آپ لوگوں نے سب کچھ بھول کے اپنے ہر زخم کو بھول کے، ہر مشکل کو جو آپ کے اوپر آئی اس دوران بھول کے، آپ لوگ سب ایک ہو گئے اور آپ اسٹینڈ ہو گئے اس وطن کے لیے، اپنے ملک کی حفاظت کے لیے۔ اسی طرح آپ لوگ ہیں جو جن پر عمران خان کو یقین تھا، یقین ہے اللہ کے بعد، اور یقین رہے گا، کیونکہ آپ ہی لوگ ہیں جو اپنے وطن کو آگے لے کے چلنے والے ہیں۔ اور خاص طور پر میرا نوجوان، شاباش میرے نوجوانوں، میں نے آپ لوگوں میں خوف نہیں دیکھا، آپ کی آنکھوں میں خوف نہیں دیکھا۔ آپ لوگوں میں جتنا ایمان ہے، جتنا ولولہ ہے، جتنا جذبہ ہے، جتنی ہمت ہے، میں کیا کہوں۔ میرا دل جو ہے نا وہ بھر آتا ہے، میری آنکھیں نم ہو جاتی ہیں جب میں آپ لوگوں کا حوصلہ دیکھتی ہوں۔ آپ لوگ ہیں عمران خان کی امید، آپ لوگ ہیں عمران خان کا آ، جذبہ۔ اور میں نے سنا ہے عباد فاروق کو، ہی از لیڈنگ دا یوتھ۔ جتنے بھی نوجوان ہیں جو جیلوں میں ہیں، وہی ہمارے اس ملک کا مستقبل ہیں، اور کسی مقصد کے لیے لوگ فلٹر ہوتے ہیں۔ جو اس بڑے مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے نہیں چنے، وہ سب فلٹر ہو جائیں گے۔ کسی پہ کوئی گلا نہیں بنتا، جو جیسا کرے گا ویسا ہی بھرے گا۔ میرے پاکستانیوں، ہمیں سب نے مل کے یہ کوشش کرنی ہے، ہمت کرنی ہے۔ ہم اوورسیز پاکستانیز یہاں بیٹھ کے جو ہم سے ہو سکتا ہے وہ ہم کریں گے۔ ہمارے لائق جو بھی کام ہے آپ لوگ ہمیں دیں، ہم کریں گے۔ مگر جو آپ لوگوں نے ملک میں رہ کے کرنا ہے، ہم یہاں بڑے بڑے پلیٹ فارمز پہ آواز اٹھاتے ہیں، ایوانوں میں آواز اٹھاتے ہیں، شعور پیدا کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کو ہم حوصلہ دیں گے، جس طرح کی مدد ہوگی ہم کریں گے، مگر ہم عمران خان کو انشاءاللہ تعالی باہر نکال کے دم لیں گے۔ اللہ کے گھر میں دیر ہے، اندھیر نہیں ہے، اور اللہ نے عمران خان کو چنا ہے اور اس قوم کو چنا ہے کہ یہ بیٹل لڑے۔ یہ مشکل ضرور ہے جنگ، ناممکن نہیں ہے، اور ہم ہمیشہ سے ہر جنگ کو جیتتے آئے ہیں۔ کیا ہم ساری قربانیاں جو ہم لوگوں نے دی، ہمارے بڑوں نے، بزرگوں نے، ان کو ہم ضائع کر دیں گے؟ کیا ہم یہ ملک غیر کے ہاتھوں دے دیں گے؟ جس طرح کے حالات ہیں، پھر تو ایسا ہی ہوگا۔ تو آپ لوگوں نے جس شخص کو الیکٹ کیا ہے، اس شخص کو ہمیں لانے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے ہمیں پر امید رہنا ہے، پر ہمت رہنا ہے۔ ہم لوگوں نے گیو اپ نہیں کرنا میرے پاکستانیوں۔ اگر عمران خان قائم ہے، اتنا توڑنے کے باوجود، اتنی تنہائیاں دینے کے باوجود، اتنے اندھیروں میں رکھنے کے باوجود، گرمی میں رکھنے کے باوجود، اتنا شہزادہ تھا عمران خان، سہولتوں کا پلا ہوا، تو کیا ہم جن کے لیے عمران خان یہ سب کچھ کر رہا ہے، ہم اپنی سختیوں اور ان سب چیزوں کو برداشت کر کے آگے جانے والے نہیں ہیں؟ ہیں ہم سب کریں گے۔ آئے آج ہم وعدہ کریں کہ وی آر گوئنگ ٹو ون دس بیٹل، وی آر دا بیسٹ نیشن آف دس ورلڈ، وی آر پیٹریوٹک اینڈ وی لو پاکستان ٹو ڈیتھ۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، میری اس قوم کا باشعور نوجوان آئندہ باد۔ کسی کالج میں چلے جائیں، کسی یونیورسٹی میں چلے جائیں، ان کے سوال سنیں، ان کے دلائل سنیں،
ان کا حوصلہ دیکھیں، ان کی اسٹیبلٹی دیکھیں، کیا بات ہے! عمران خان نے اس قوم کے نوجوان کو کیا بنایا ہے، کمال کا نوجوان بنایا ہے۔ شاباش عمران خان پر، اور شاباش میرے اس نوجوان پر۔ خوش رہیں، آباد رہیں۔